आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 जिस पर हमारा मौक़िफ़ बिल्कुल क्लियर रहा, लेकिन मैं माज़रत चाहता हूँ कि हमने जो सोचा, जो हमें एक उम्मीद थी, हमें जो एतमाद था कि इस बार मोहसिन नकवी वो रवैया कम से कम क्रिकेट में नहीं रखेंगे जो कि वो सियासत में रखते हैं। दर हकीकत उनके दो चेहरे हैं, या यूँ कह लें कि उनके इख्तियार में है ही कुछ नहीं, जो ऊपर से आता है वो मन वही कर देते हैं। पहले कहा गया कि कुछ भी हो जाए हम हाइब्रिड मॉडल पर बात ही नहीं करेंगे, फिर देखते हैं इंडिया कुछ नहीं बोल रहा, आईसीसी कुछ नहीं बोल रहा है, ये क्या हुआ, हम हाइब्रिड मॉडल नहीं खेलेंगे, फिर देखते हैं कोई लिफ्ट नहीं करा रहा, फिर कहते हैं अच्छा हम हाइब्रिड मॉडल खेलने के लिए तैयार हैं, लेकिन हमारे साथ 3 साल एग्रीमेंट करें कि पाकिस्तान भी इंडिया नहीं जाएगा। फिर देख रहे हैं कि जवाब नहीं आ रहा। और यार अगर तुम इंडिया नहीं जा रहे, वो कौन से तुम्हारे पैर पकड़ रहे हैं। एक अजीब सी मंतक है ये, पाकिस्तान की हुकूमत हो, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड हो, अब हमें खुले दिल से अपनी शिकस्त मानना पड़ेगी। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो आला हुकाम हैं, अब उनका जो रवैया है या उनकी जो सोच है वो वहाँ तक काम ही नहीं करती है कि वो इस चीज़ को उस तरह कह सकें या करा सकें जो वो चाह रहे हैं। बड़के मारने के लिए बहुत हैं, लेकिन जब असल फैसले का वक्त आता है तो ये खुद दुम दुमा के भागते हैं। हम हैरान कुन बात यह है कि पाकिस्तान टीम या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कहा हम तो हाइब्रिड मॉडल पे बात करने के लिए तैयार ही नहीं है, जिसे हमने मास्टर स्ट्रोक कहा था। अब जो है हर चीज़ रिवर्स हो रही है। तो कल को अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान में एक मैच भी नहीं होगा आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी का, तमाम मैचेस इंडिया में हो जाएंगे, तो यही पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बड़े अच्छे तरीके से इंडिया जा रहा होगा। ये हमने वर्ल्ड कप 2023 में देखा है, जब एशिया कप उसी साल था पाकिस्तान में और इंडिया ने पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया था। तो अब हमें अपनी शिकस्त तस्लीम करना चाहिए कि हमारे क्रिकेट बोर्ड की वो वैल्यू ही नहीं है कि अपनी कोई बात मनवा सके। असल में इनको बुरे टाइम पर बुरी बात करना होती है कि अभी आपने एक प्रेशर रखा हुआ था, आगे से जवाब नहीं बन पा रहा था, तो बजाय इसके कि आईसीसी आपको ऑफ़र करता या इंडियन क्रिकेट बोर्ड आपको ऑफ़र करता कि आप भी हमारे पास ना आइएगा, हम अपने मैचेस भी हाइब्रिड मॉडल के तहत खेल लेंगे, लेकिन उससे पहले ही पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आज खुद ही तजवीज़ दे दी हाइब्रिड मॉडल की। जो इतलात आ रही हैं, ये आईसीसी या बीसीसीआई या पीसीबी की जानिब से ऑफिशियली तौर पर इसकी तस्दीक अभी नहीं हुई है, यानी कि ऐलान नहीं हुआ है, ना इनकार हुआ है और ना ही, लेकिन असल चीज़ ये है कि ये बातें अब सामने आ चुकी हैं। इंडियन मीडिया हो, पाकिस्तानी मीडिया हो, अब ये बात क्लियर हो चुकी है कि दर हकीकत आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी में पाकिस्तान ने घुटने टेक दिए हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपनी हार उसके को माननी पड़ेगी। मुझे समझ नहीं आता कि फिर इतना मजबूत दावे करने की या इस तरह करने की ज़रूरत क्या थी। और वैसे भी देखा जाए तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को अगर कुछ और ना भी करे, इंडियन क्रिकेट बोर्ड के साथ अगर सही मुकाबला करना है कि कहाँ कहाँ हमें मुकाबला करना चाहिए, तो उसका सिंपल है कि आप बोलें भाई ठीक है, अगर हमारी शरायत नहीं मानते, हम कुछ ना कहें, हम हाइब्रिड मॉडल या इस तरह के बढ़के मारे ही ना, जो हमें पता है कि हम नहीं कर सकते। ये इस तरह है कि अगर मुझे कुछ किया तो मैं सुबह आसमान से तारे तोड़ के नीचे ले आऊँगा, जो पता है कि नहीं कर सकता। ये माजी में शायर करते थे, तो हमारे जो मौजूदा हुक्मरान हैं वो शायरों से भी आगे सोचते हैं, दीवानेपन की इंतहा है। तो वो बात करनी चाहिए जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कर सकता है, जैसा कि सिर्फ ये कह दे कि हम इंडिया के साथ मैचेस नहीं खेलेंगे चाहे वो कहीं भी हों, तो बात ख़त्म हो जाएगी। ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कर सकता है, जो लेकिन वो नहीं कर रहा क्योंकि उसे माली नुकसान हो रहा है। अब अगर पैसे को देखना है तो फिर उधर कहते हैं हम इस बार पैसे को नहीं इज़्ज़त को देखेंगे, और अब दोबारा पैसे की जानिब देख रहे हैं। थोड़ी सी ऑफ़र हुई है, फिर घुटने टेक दिए। तो ये चीज़ें मेरे ख्याल में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए ज़्यादा परेशानी का बायस बनेगी, क्योंकि इस तरह तमाम क्रिकेट बोर्ड्स पाकिस्तान को उसकी वैल्यू समझ जाएंगे कि इनकी सिर्फ बड़कें होती हैं, इनकी जो बातें होती हैं ये महज बातें होती हैं, जब वक्त आएगा 2 पैसे दिखाएंगे तो ये एग्री हो जाएंगे। और नजम सेठी ऐसा 2 बार कर चुके हैं, और अब भी
وہ باقاعدہ اپنے بیانات میں ٹی وی شوز پر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو آئی سی سی میں کوئی لفٹ نہیں کراتا، اور یہ حقیقت ہے۔ اور یہ ہوا کیوں ہے؟ یہ ان جیسے لوگوں کی وجہ سے ہوا ہے، جن کا دوگلا پن، چھوٹی عقل، بڑی آگے اپروچ نہیں رکھتے، آگے کا نہیں دیکھتے، چھوٹے چھوٹے جو وقتی فائدے ہوتے ہیں ان کو دیکھتے ہوئے فیصلے کرتے ہیں۔ تو ظاہر ہے پھر آپ کی قدر کون کرے گا؟ جب سب کو پتہ ہے کہ آپ اپنی بات پر ٹک سکتے نہیں ہو، آپ جو بات کرتے ہو وہ پوری ہو سکتی نہیں ہے، تو پھر کل کو کون عزت کرے گا؟ تو میرے خیال میں آئی سی سی چیمپئن ٹرافی 2025 اگر پاکستان میں ہو رہی ہے کچھ میچز، تو مجھے لگتا ہے کہ اب یہ غنیمت ہے، ورنہ اس بات میں بھی مجھے اب یہی ڈر لگ رہا ہے کہ اگر آئی سی سی چیمپئن ٹرافی کہیں اور چلی بھی گئی تو پاکستان کرکٹ بورڈ پیچھے پیچھے جا کے وہاں کھیل لے گا، صرف یہ کہ آپ کو میزبانی کے رائٹس ہیں، جو 65 ملین ملنے ہیں وہ آپ کو ویسے ملیں گے۔ تو اس میں کیا ہے کہ انڈیا میں ہو، پاکستان میں ہو، سری لنکا میں ہو یا کہیں ہو، تو یہ باتیں اس بار لیکن مجھے لگ رہا تھا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے جو سٹانس لیا ہوا ہے اس بار، جس طرح کے بیانات آ رہے تھے سلطان راہی کے انداز میں، اور ایسے کر دیاں گے، تو مجھے لگا کہ اس بار پاکستان کرکٹ بورڈ واقعی ایسا کچھ کرنے والا ہے۔ حالانکہ بہت سارے نیچے کمنٹس آتے تھے کہ اس طرح نہیں ہو سکتا، اور ایسا ہی ہوا۔ میری سوچ اس بار غلط ثابت ہوئی۔ حالانکہ میں بہت ساری چیزیں اور جانتا ہوں، محسن نقوی کے بارے میں جب تنقید کرتا ہوں تو لوگ اس سے پھر اور اینگل سے لیتے ہیں، لیکن میں صرف اس معاملے کو کرکٹ کے حد تک رکھنا چاہ رہا تھا۔ تو ان کا دوگلا پن سامنے ہے کہ کہنے کا کچھ ہے، کرنے کے لیے کچھ ہے۔ بہرحال اب یوں سمجھ لیں کہ آئی سی سی چیمپئن ٹرافی 2025 اب ہیبرن ماڈل کے تحت ہوگی، اور جو یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کہہ رہا ہے نا کہ ہمارے ساتھ 3 سال کا معاہدہ کیا جائے، تو یار معاہدے کی کیا ویلیو ہے جب آپ اس پر عمل درآمد نہیں کرا سکتے؟ جب بگ 3 پر نجم سیٹھی نے سائن کیے تھے تو 6 سیریز طے پائی تھیں پاکستان انڈیا کے درمیان، 6 سیریز، 2 بار پاکستان نے انڈیا جانا تھا، 4 بار انڈیا نے پاکستان آنا تھا۔ کیا ایک سیریز ہوئی؟ نہیں ہوئی نا، کیا کر لیا؟ جب آپ کی ہے ہی نہیں اتنی ویلیو کہ آپ اپنی بات کو کیا ایگریمنٹ کی ریٹن ایگریمنٹ آپ نہیں منوا سکتے۔ دوسری جانب بی سی سی آئی اس کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنے پیسے کی پاور پر ہر وہ کچھ حاصل کر لیتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ تو اب پاکستان کرکٹ بورڈ کو اس حوالے سے کم از کم آئندہ بڑکے مارنے سے گریز کرنا چاہیے۔ باقی سب کو پتہ ہے، میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ اس ٹائم پی سی بی کو ڈٹ اور جانا چاہیے تھا، چیمپئن ٹرافی سے دستبردار ہو جانا چاہیے تھا۔ یہ ایز اے کرکٹ فین تو میرے خیال میں کوئی بات نہیں کرے گا، لیکن کم از کم پھر اتنی حد تک آگے نہیں جانا چاہیے تھا، بس صرف یہ ہے۔ اور باقی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آج سے یعنی کہ محسن نقوی کے دور سے خراب نہیں ہوئی ہیں، پچھلے 10-11 سالوں سے خراب ہوتی آ رہی ہیں۔ ایک تو اس میں ہمارا قصور کم ہے کیونکہ ملکی حالات ایسے رہے ہیں، غیر ملکی ٹیمیں یہاں آتی نہیں تھیں، اور پاکستان کرکٹ ٹیم کی کارکردگی بھی سب کے سامنے تھی، تو اس کی وجہ سے بھی بڑا امپیکٹ پڑا ہے۔ لیکن جو ان کی بڑکے ہیں، جو ان کی پالیسیز ہیں، دکھاوا، صبح صبح گراؤنڈ پہنچ جاتے ہیں، جیسے خود انجینئر ہیں چیک کر رہے ہیں کہ چلو جی اسٹیڈیم کتنا تیار ہوا ہے۔ یار اسٹیڈیم تیار کرانا یہ آپ کا کام نہیں ہے، اس کے لیے آپ منیجر ہیں، انجینئرز ہیں، ان سے رپورٹ لیں۔ صرف فوٹو بنانے کے لیے، ویڈیو بنانے کے لیے آنا ہے؟ آپ کا اصل کام ہے کہ اس وینیو پر جہاں گراؤنڈ تیار ہو رہا ہے اس کی سیکورٹی کرنا، کہ یار یہاں پر میچز ہوں گے، ان میچز کی سیکورٹی کرنا ہے، میچز بچانے ہیں، وہ ہوئے نہیں ان سے۔ تو یہ چیزیں میرے خیال میں اب آئی سی سی چیمپئن ٹرافی 2025 کا جو باب ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اس لحاظ سے کہ پاکستان کو شکست ہو چکی ہے۔ ہیبرڈ ماڈل کے تحت اب آئی سی سی چیمپئن ٹرافی 2025 ہوگی، اور اس کے علاوہ پاکستان کو اور کیا کیا کھونا پڑ سکتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا۔